अस्सलाम वालेकुम जी, आप प्रोग्राम देख रहे हैं गेस्ट इन टाउन, आपके प्रेजेंटर मारूफ कुरैशी के साथ। हमारा एक ऐसा शो जिसमें हम आपको मिलवाते हैं उन तमाम तर पर्सनालिटीज से, उन तमाम तर शख्सियात से जो पाकिस्तान से बाहर तो मुकीम होते हैं लेकिन किसी ना किसी कैपेसिटी में ज़रूर पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर कर रहे होते हैं, कोई सर्विसेज और कंट्रीब्यूशन, स्पेशली जहाँ तक बात है पाकिस्तान की इमेज बिल्डिंग के हवाले से। ऐसी ही एक शख्सियत से आज हम कराएंगे आपकी मुलाकात। काजी मोहम्मद असगर साहब हमारे साथ आज मौजूद होंगे और उनके हवाले से अगर आपको चीदा चीदा उनकी जो अचीवमेंट्स हैं उनके हवाले से बताती चलूँ तो सबसे पहले तो जी काबिल कदर बात यह है कि कतर में मुकीम है ये और पाकिस्तान यूथ सोसाइटी के ताहयात प्रेसिडेंट हैं। इसके अलावा नेशनल इवेंट्स ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के चेयरमैन की हैसियत से भी काफ़ी अरसा ये इससे मुंसलिक रहे और साथ ही साथ इनकी जो सबसे बड़ी काविश या कामयाबी या अचीवमेंट मैं ये कहूँगी कि जी कतर के अंदर स्कूल चला रहे हैं, उसके ओनर हैं, ब्राइट फ्यूचर के नाम से रन करते हैं। आप अगर गूगल करें तो आपको काफ़ी कुछ उस हवाले से मिलेगा और बहुत ही आला पाए का एक तालीमी इदारा है। अगर आप उसके बारे में जानना चाहें आज जब उनसे आपको मिलवाएंगे, उनसे बातचीत करवाएंगे तो इस हवाले से भी जानेंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते मेरे ख्याल से क्योंकि लिमिटेड टाइम होता है। आपको मिलवाते हैं काजी साहब से। अस्सलाम वालेकुम काजी साहब, कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। काजी साहब, एक आम सा तासुर है कि जब भी पाकिस्तान से बाहर लोग जाते हैं तो अपनी ज़िंदगी में इतने मगन हो जाते हैं, एक मटीरियलिस्टिक अप्रोच भी होती है और वैसे भी ज़िंदगी की गाड़ी बड़ी तेज़ तेज़ चलती है, तो वहाँ पर इतना वक्त नहीं मिलता इतनी सारी एक्टिविटीज़ को करने के लिए। जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन कराया, माशाल्लाह इतना कुछ, ये कैसे मैनेज किया आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। बस जब यहाँ से गए जी तो मैं गवर्नमेंट कॉलेज इस्लामाबाद की यूनियन का सेक्रेटरी भी था, प्रेसिडेंट भी था। वो एक चीज़ जो गुट्टी में पड़ी होती है वो वहाँ भी जाकर उसको सामने रखा और 1981 में हमने एक पाक यूथ सोसाइटी की बुनियाद रखी। हमारे साथ थे ताहिर महमूद चौधरी साहब जो उसके पहले बानी सदर थे 5 साल, फिर रशीद नियाज साहब रहे, फिर उस वक्त से लेकर के 18-20 साल से मैं उसका प्रेसिडेंट हूँ। अब देखिए कब तक ये ज़िंदगी के साथ चलता है या कब तक चलता है। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे काम किए। उस वक्त कोई भी कतर में कोई ऐसी चीज़ नहीं होती थी, कोई एक्टिविटीज़ नहीं होती थी। हमने स्टूडेंट्स के लिए, लोगों के लिए ड्रामे किए, क्विज कंपटीशन किए, नेशनल डेज को हमने मनाया और बड़ी बड़ी शख्सियात हमने मनाई। कतर में जो भी कुछ हो रहा है पाकिस्तानी स्टेज पर उसकी बुनियाद हमें ज़रा ये कहने में कोई आर नहीं है कि उसकी बुनियाद पाक यूथ सोसाइटी ने रखी। ये नाम पाक यूथ सोसाइटी है तो अक्सर लोग इसे पाकिस्तान यूथ सोसाइटी कहते हैं, तो मैं ज़रा तस्दीक कर लूँ, पाक यूथ सोसाइटी के नाम से है। और हमें खुशी होती है, मैं आज 60 साल का भी हो गया हूँ लेकिन उसका प्रेसिडेंट होते हुए मुझे फख्र होता है अपने आप को ज़रा तवाना भी जी। और मेरे ख्याल से तमाम पाकिस्तानियों के लिए फ़ख्र की बात है बिकॉज बाहर के ममालिक के अंदर इस तरह से एक ऑर्गेनाइजेशन और फिर उसको इतना मतलब अच्छे तरीके से एक्टिव रखना ये भी बड़ा ज़रूरी, बिकॉज क़याम तो बहुत सारी इस तरह की होता रहता है लेकिन वो एक्टिव नहीं रहती। आप बिल्कुल ठीक कर रही हैं। शुरू करना तो चलें ज़रा उससे कह लें, पहला पत्थर रखना ज़रा मुश्किल होता है, वो भी रख लिया, लेकिन 30 साल तक मेंटेन रखना ये एक बड़ी मुश्किल बात है। और मेरा ख्याल है 30 साल तक हमने पाकिस्तान की कोई भी अहम शख्सियत जो ऐसी नहीं है जिसको हमने ना बुलाया। अताउल्लाह कासमी साहब, अनवार सिद्दीकी साहब जो इस्लामिक यूनिवर्सिटी के, अमजद इस्लाम अमजद साहब, मैं इतने सारे नाम हैं, मैं आपको क्या बताऊं। तो हमें बड़ी खुशी होती है जब वो आते हैं, वहाँ पर हम लोगों से मिलते हैं जिन्हें हम यहाँ मिलना भी जरा बड़ा मुश्किल होता है, वहाँ लोगों में घुल मिल जाते हैं। काजी साहब, अभी जब ये मैं प्रोग्राम कर रही हूँ तो बहुत सारे लोग आई एम श्योर ये सोच रहे होंगे कि हम तो बाहर जाके अपनी ज़िंदगी में इतने बिजी हो जाते हैं। काजी साहब को क्या मोटिवेट किया कि ऐसी चीज़ नहीं कि उन्होंने एक ऐसी सोसाइटी की बुनियाद रखी? वो मैंने बताया ना जी कि यहाँ चूँकि कॉलेज में था, यूनियन का सेक्रेटरी था, प्रेसिडेंट था, वो चीज़ एक थी और शुरू से ही ऐसा था। तो लेकिन वो पाकिस्तान के लिए एक सोच आती है ना बाहर जाके। नहीं, आप अगर पाकिस्तान से बाहर देखें ना जी, कभी आपको तशरीफ़ लाएं, देखें तो आपको पता चलेगा जो पाकिस्तान में बाहर आदमी रहता ना वो बड़ी मोहब्बत करने वाला है। उसकी अगर सोच का कोई महवर है तो वो पाकिस्तान है, अगर उसका कोई मोहब्बत का कोई मरकज़ है तो वो पाकिस्तान है। लेकिन अफसोस ये होता है कि जब वो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला, उसकी सोच का महवर जब अपने मुल्क में आता है तो उसके साथ बहुत सारी मुश्किलात होती हैं। तो बस ज़रा उन मुश्किलात पर अगर काबू पा लिया जाए तो मेरा ख्याल है हम पाकिस्तानी जब यहाँ आते हैं तो फिर और खुशी से अपने मुल्क के लिए मतलब है काम भी कर सकते हैं, सोच भी सकते हैं, देख भी बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और मेरे ख्याल से यही मोटिवेशन जो है, इसको अगर किसी भी पॉइंट इन टाइम पे थोड़ा सा भी इसमें वो खलल वाकई हो जाए किसी तरह से तो फिर ज़रा मुश्किल हो जाती हैं चीज़ें। अच्छा, पाक यूथ सोसाइटी के साथ साथ दीगर और सोसाइटीज़ के हवाले से भी हमें बताइए, जब आपने इसकी बुनियाद रखी तो क्या दीगर लोगों ने आपसे सीख ली? और हमारे साथ तो बहुत सारे दोस्त थे जी शामिल, चूँकि 1 से 2 बने, 2 से कारवां बनता गया,
پھر وہ ایسا ایسا آتا ہے، کوئی روزگار سلسلے میں لندن چلا گیا، کوئی امریکہ چلا گیا، کوئی، لیکن اب بھی ماشاءاللہ ہمارے پاس بہت سارے افراد ہیں، دوست ہیں، ہمارے مہربان ہیں، لیکن ہمیں یہ خوشی ہوتی ہے کہ اس وقت دو میں 37 تنظیمیں ہیں، لیکن پاک یوتھ سوسائٹی نے نرسری کا کام کیا، اور بہت ساری تنظیموں میں پاک یوتھ سوسائٹی کے لوگ ہیں جو اپنے اپنے حوالے سے، اپنے اپنی سوچ سے، اپنے اپنے طریقے سے کام کرتے ہیں، لیکن وہ سارے کام کرتے ہیں پاکستان کے لیے. بس یہ خوشی کی بات ہے کہ وہ سب کا مرکز ایک ہی ہے، پاکستان ہے. اچھا، ڈفرینٹ ایونٹس اور آرگنائز کے حوالے سے ذرا میں اگر بات کرتی چاہوں تو اکثر قطر کے اندر ہمیں سننے میں آتا ہے کہ جو ایک بہت بڑا جمع غفیر آپ لوگ اکٹھا کرتے ہیں ریلی، اور باہر کے ممالک کے اندر کراؤڈ اکٹھا کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. پاکستان میں تو ہمیں چھوٹا سا ایونٹ، ہمیں تو موقع چاہیے، ہم نکل آتے ہیں، لیکن یہ کہ باہر بہت مشکل ہوتا ہے. تو آپ ہر اوکیزن کے اوپر اکٹھا گزشتہ 2 سالوں میں جو نیشنل ایونٹس آرگنائزنگ کمیٹی بنی، وہ اس وقت محمد اصغر افریدی صاحب اس کے ایمبیسڈر تھے. انہوں نے بہت سارے کام کیے، لیکن ان کا ایک بہت بڑا یہ کام بھی ہے کہ پوری کمیونٹی کو نا ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا. وہ بنی کمیٹی بنی، اس کا میں چیئرمین بنا. لیکن امبیسی میں شیخ افضل صاحب اور ڈاکٹر منصور صاحب اور دوسرے احباب اور امبیسڈر صاحب، انہوں نے مل کر اس کو جب بنایا نا، زاہد نصر اللہ صاحب، تو وہ ایک کمیٹی بنی. جو آخری پروگرام، اس سے پہلے کا جو پروگرام تھا، اس میں 15,000 آدمی تھے، جو باہر کی کوئی کسی جگہ پر بھی اتنے افراد، وہ ویل آرگنائز، مطلب بالکل ویل آرگنائز. اس میں جواد احمد بھی آئے ہوئے تھے، رابی پیرزادہ بھی آئی ہوئی تھیں، اور پھر اس کے ساتھ ہم نے دوسرے مشاعرہ کیا جس میں طالبہ قاسمی صاحب، انور مسعود صاحب، یہ احباب شامل تھے. تو کیسا ان لوگوں کو جب آپ لے کر جاتے ہیں تو ان کا کیسا وہاں پر مطلب قطر کے حوالے سے ہمیں بتائیے، وہاں کے لوگوں کی کیا ہاسپٹیلٹی لیول کیسا ہے وہاں کا؟ بیکاز بہت سارے لوگ ہوں گے جو جانا چاہتے ہوں گے، لیکن تھوڑی سی ایک ہوتا ہے کہ پتہ نہیں باہر کے ممالک کس طرح ریسیو کرتے ہیں ہمیں. ہم اپنے منہ سے اگر کوئی بات کہیں تو اچھی نہیں ہے، یہ ہمارے مہمانوں سے پوچھیں. وہ جو مہمان ہمارا آتا ہے تو وہ دوبارہ آنے کی بھی خواہش کرتا ہے، اور ہم بھی اس شعر کے ساتھ انہیں ضرور ویلکم کرتے ہیں کہ دل آپ کا مکان، نظر آپ کی گلی، ان بستیوں میں شوق سے تشریف لائیے. کیا بات ہے، زبردست، گریٹ. ویسے قاری صاحب، اتنا مجھے اچھا لگا یہ بات آپ کی سن کے. دیکھیں نا، بہت سارے ہمارے پاکستانی ہوتے ہیں، ہم باہر ممالک میں جاتے ہیں، اب یہ ایکسپیکٹ کرنا جی کہ اس ملک کے لوگ آپ کو ریسیو کریں گے ٹو سم ایکسٹینٹ، چلیں ٹھیک ہے، لیکن آج کل وہ دور نہیں رہا، وہ حالات نہیں رہے کہ ہم لوگوں سے ایکسپیکٹ کریں. کتنا ہی اچھا ہو کہ اسی طرح اپنی ہی کمیونٹی کے لوگ وہاں پر، چھوٹی چھوٹی سوسائٹیز اور آرگنائزیشنز ہو، جب ہم وہاں پر جائیں، ہمارے لوگ وہاں پر جائیں تو ان کو اچھی طرح سے ریسیو کریں. یہ کانسیپٹ بہت بہت امیزنگ ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے جی وہاں پر کہ اپنی اپنی تنظیمیں تو ہیں، لیکن کہ جو مشترکہ پروگرام ہوتے ہیں تو سب تنظیموں کے عہدیدار اس میں شامل ہوتے ہیں، بالکل اس کو ایسے پروگرام کو کرتے ہیں جیسے وہ اپنے پروگرام کو کر رہے ہیں. میں بتا رہا تھا، وہ ابھی حال ہی میں ایک پاکستان ویلفیئر فورم بنا ہے، میں بھی اس کا ایگزیکٹو ممبر ہوں، اور اس نے پچھلے 2010 کا جو سیلاب آیا تھا نا جی، اس میں کم از کم انہوں نے 5 کروڑ روپے کے وہ ایلوکیٹ کیا، ہر صوبے کو 1-1 کروڑ دیا، اس کے 1-1 کروڑ روپے سے گھر بنا کے دے رہے ہیں. وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور ابھی انہوں نے حال ہی میں میٹنگ کی ہے، میں آ رہا تھا تو ان کی میٹنگ تھی، اور یہ جو سیلاب ہے اس میں بھی وہ اچھا خاصا کنٹریبیوٹ کر کے ہم یہاں پر بھیج رہے ہیں. کیا زبردست بات ہے. اس میں ادریس انور صاحب، امن خان صاحب، اسرار صاحب، یہ کافی لوگ ہیں جو اس میں کام کر رہے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی قطر میں ہی نہیں ہے، اور بھی ملک میں جو پاکستانی ہیں وہ اگر کریں تو ہمیں کسی سے مانگنے کی، کسی سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن قاری صاحب، وہ جو ٹرسٹ فیکٹر ایک آتا ہے نا، باہر کی جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں یا جو سوسائٹیز ہوتی ہیں، اکثر یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا ٹرسٹ ڈیفیسٹ وہاں پر آ جاتا ہے. لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بجائے کسی سوسائٹی کے تھرو پیسہ پہنچانے میں ہم خود ڈائریکٹلی جا کر دیں. تو اس چیز کو، وہ جو ایک وہ ٹرانسپیرنسی فیکٹر کو کیسے آپ یقینی بناتے ہیں؟ ہاں جی، اس کو تو ہم نے خود ہی مینیج کیا جی. یہ جو پچھلے فورم نے پیسے بھیجے تھے گھر بنانے کے لیے، انہوں نے اپنے ساتھ افراد بھیجے. وہ افراد خود کر رہے ہیں، اپنے اپنے خرچے پر ہیں، کسی سے انہوں نے کچھ مانگا نہیں ہے. اپنے اپنے خرچے پر آ کر وہ خود مکانات بنا کر جہاں جہاں وہ افیکٹڈ ایریاز ہیں اس میں وہ بات ہے. ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے. تو آپ لوگوں نے obviously اس چیز کو اس کے حوالے سے کیا ہوا ہے. زبردست جی. اچھا.